अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं सैयद अली रज़ा और आप देख रहे हैं अली रज़ा ऑफिशियल। लाहौर ट्रैफिक पुलिस ने अपने जो डंडे हैं उनको तेल लगा लिया है और तमाम मोटरसाइकिल सवार जिनके सलेंसर निकले होंगे, जो वन व्हीलिंग कर रहे होंगे, जो मोटरसाइकिलों के ऊपर करतब दिखा रहे होंगे या जो शोर शराबा मचा रहे होंगे, हुल्लड़बाजी कर रहे होंगे, उन तमाम के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जुम्मे वाले दिन पाकिस्तान का 79th यौम आज़ादी है और पूरे मुल्क में ये यौम आज़ादी जो है वो बड़े जोश और जज्बे से मनाया जाता है और इस हवाले से लाहौर को एक बड़ी अहमियत हासिल है, क्योंकि लाहौर में हर साल एक बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो सड़कों पे निकलते हैं और एक जश्न मनाते हैं, यौम आज़ादी बनाते हैं, बड़े बड़े बाजे बजाते हैं और अजीब व गरीब किस्म की हरकतें करते हैं जिसको वो आज़ादी का नाम देते हैं। और इसमें जो एक बड़ी तादाद है जो सड़कों पे आती है, उनमें नौजवान लड़के भी हैं जो अपनी मोटरसाइकिलों के सिलेंसर निकाल देते हैं, जो वन व्हीलिंग करते हैं, जो ट्रैफिक रोक के डांस करते हैं। लोग अपनी गाड़ियां भी सजाते हैं, कोई ट्रैक्टर ट्राली लेके आ जाता है, कोई गाड़ियां सजा लेता है, कोई पिकअप सजा लेता है, चिंची रक्षों को लोगों ने सजाया होता है, उनके ऊपर बैठे होते हैं। मतलब हर तरह की जो सवारी है वो आपको सड़कों पे नज़र आती है और कई कई घंटे का जाम जो है वो देखने में आता है। माल रोड के ऊपर, कनाल रोड के ऊपर, फिरोजपुर रोड के ऊपर, गुलबर्ग मेन बुलेवार्ड के ऊपर। इस दफ़ा लाहौर ट्रैफिक पुलिस ने एक और भी काम किया है। हमारे जो चीफ ट्रैफिक ऑफिसर हैं अब्दुल रहीम शराजी साहब, उन्होंने ये भी ऑर्डर दिया है कि जो मोटरसाइकिल मैकेनिक मोटरसाइकिलों के सिलेंसर निकालेंगे या उनमें किसी किस्म की ऑल्ट्रेशन करके देंगे नौजवान लड़कों को या मोटरसाइकिल सवारों को, जिससे वो हुल्लड़बाजी कर सकें, वन व्हीलिंग कर सकें या मोटरसाइकिलों पे करतब दिखा सकें, उन मैकेनिकों के खिलाफ भी एक्शन हो। और ये एक बड़ी अच्छी बात है, मैं ये समझता हूँ ज़ाती तौर पे, कि ऐसे तमाम मैकेनिक जो हैं जो ये काम कर रहे हैं वो भी लोगों की जानों के साथ खेल रहे हैं। और वन व्हीलिंग करते हुए हर साल 14 अगस्त वाले दिन या उससे आगे या पीछे हम ये देखते हैं कि लोग जो हैं, नौजवान लड़के, उनके एक्सीडेंट्स होते हैं और इसमें कई दफ़ा हलाकतें भी होती हैं। मतलब इतनी बदतमीज़ी होती है कि नौजवान लड़के जो हैं वो 4-4, 3-3, 2-2 मोटरसाइकिलों पे बैठे हुए हैं, गैंग्स की शक्ल में जा रहे हैं, 10-10, 20-20 मोटरसाइकिलें लेके। जहाँ उनका दिल करता है वो सड़क को ब्लॉक कर देते हैं, नाचना शुरू कर देते हैं, बाजे पकड़े होते हैं उन्होंने। जो फैमिलीज़ गाड़ियों में जा रही होती हैं उनके पास जाके बाजे बजाते हैं, पटाखा बम होते हैं उनके पास, वो गाड़ियों में फेंक देते हैं। तो ये सारी जो है ये पता नहीं किस किस्म का जश्न आज़ादी है और ये किस किस्म की तरबियत है जो माँ बाप जो हैं वो अपने बच्चों को ये देते हैं और कोई उनसे नहीं पूछता। अभी लाहौर में पिछले हफ्ते की बात है, एक वन व्हीलिंग जो गैंग था वो रेसें लगा रहा था कनाल रोड के ऊपर और इतना एक खौफनाक एक्सीडेंट हुआ। उसमें दो भाई थे, एक भाई बाइक चला रहा था और दूसरा भाई दूसरी बाइक पे बैठ के उसकी वीडियो बना रहा था और वो रेस लगाते हुए वो लड़का जो था वो लेट के बाइक चला रहा था और वो उसका एक्सीडेंट हुआ। उसका सर तन से जुदा हो गया, उसके बाजू तन से जुदा हो गए और वो इतना खौफनाक एक्सीडेंट था कि उसकी जो वीडियोस थी वो, मतलब जब मुझे किसी ने भेजी तो मैं वो वीडियोस देखने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था कि इतने खौफनाक सीन थे। आप खुद आप इससे तसव्वुर कर सकते हैं कि वो माँ बाप का क्या हाल हुआ होगा जिनका वो बच्चा था। तो ये जो वन व्हीलिंग है, ये जो रेसें हैं, ये जो लेट के मोटरसाइकिलों के ऊपर करतब दिखाते हैं, चलाते हैं, ये खुद अपनी जान से खेलते हैं। और इसके जो ज़िम्मेदार हैं वो हम ट्रैफिक पुलिस को ज़िम्मेदार कहते हैं। ट्रैफिक पुलिस किसी हद तक ज़िम्मेदार है, लेकिन बड़ी ज़िम्मेदारी जो है वो माँ बाप की है, जो अपने बच्चों को बाइकें लेके दे देते हैं लेकिन ये नहीं देखते कि वो उन बाइकों के ऊपर क्या कर रहे हैं। जी नाजरीन, तो जो हमारी नौजवान नस्ल से तो हमने अपील कर दी, फैमिली से भी अपील कर दी, पेरेंट्स से भी अपील कर दी, दूसरी तरफ हम ट्रैफिक पुलिस से भी अपील करते हैं कि वो नौजवानों को जो हैं वो नाजायज़ तंग ना करें।
اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بہت ساری اس طرح کے واقعات، ابھی میں کل ہی دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ، یہ لاہور سے باہر کے کسی چھوٹے شہر کا واقعہ تھا۔ وہاں پہ ایک پولیس والے نے ایک عام موٹر سائیکل والے کو ٹھڈا مارا روکنے کے لیے۔ وہ روکنے کی کوشش کر رہا تھا، شاید وہ نہیں رکا تو اس نے اس کو لات ماری، وہ گر گیا، جس کے بعد لوگوں نے اس ٹریفک پولیس والے کو پکڑ لیا، اس کو مارا، اس کو زد و کوب کیا۔ تو ٹریفک پولیس والوں کو بھی چاہیے کہ وہ تشدد سے گریز کریں، وہ اس طرح لوگوں کو جو ہے وہ ٹھڈے مت ماریں، لوگوں کی چابیاں نہ نکالیں، کود کود کے ان کے سامنے نہ آئیں اشاروں کے اوپر۔ آپ کو سیف سٹی کے کیمرے میسر ہیں، آپ کے پاس دوسری سہولیات ہیں، آپ کے پاس وائرلیس ہے، آپ اس کا تعاقب کر سکتے ہیں، آپ اس کے گھر تک جا سکتے ہیں۔ اب تو ہر چیز الیکٹرانک ہو گئی ہے، آپ اس کا نمبر پڑھ کے اس کو ٹریس کر سکتے ہیں۔ اگر ایک بندہ نہیں رک رہا تو ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو لات مار کے ہی روکیں۔ پھر اور بھی اس میں چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں کہ جو عام ہمارے پولیس والے ہیں، ٹریفک پولیس والے تو ہیں ہی ہیں، عام پولیس والے جو ہیں وہ بھی بغیر ہیلمٹ کے، بغیر نمبر پلیٹ کے موٹر سائیکلیں چلا رہے ہوتے ہیں۔ یہ ہم نے کچھ اس کی ویڈیو بھی ایک بنائی ہے، وہ بھی ہم آپ کے ساتھ اس پروگرام میں شیئر کریں گے، وہ بھی آپ دیکھیں گے۔ تو ایسے پولیس والے کو جب لوگ دیکھتے ہیں کہ وہ بغیر ہیلمٹ کے، بغیر نمبر پلیٹ کے جا رہا ہے، تو پھر لوگوں کے دلوں میں بھی یہ سوال آتا ہے کہ بھائی یہ پولیس والا اگر ہیلمٹ نہیں یوز کر رہا تو ہم کیوں کریں؟ یہ پولیس والے نے اگر نمبر پلیٹ نہیں لگائی ہوئی تو ہم نمبر پلیٹ کیوں لگائیں؟ تو ہمارے جو سی ٹی او صاحب ہیں، ان کو یہ بھی چاہیے کہ تمام پولیس والوں کو ہدایت دیں کہ وہ اپنی موٹر سائیکلوں پہ نمبر پلیٹیں ضرور لگائیں، ہیلمٹ کا استعمال کریں۔ اگر آپ خود پولیس والے نہیں کریں گے قانون کی پاسداری تو پھر لوگوں کو کیسے کروائیں گے؟ اور اس طرح کے واقعات، اس طرح کی ویڈیوز دیکھ کے لوگ جو ہیں وہ شے پکڑتے ہیں۔ تو خدا را آپ بھی، یہ 14 اگست آ رہی ہے، آپ بھی اس چیز کا دھیان رکھیں کہ آپ کا بچہ کسی طرح ون ویلنگ نہ کرے، کوئی موٹر سائیکل کے اوپر کرتب نہ دکھا رہا ہو، کسی ایسے گینگ کا حصہ نہ بن جائے جو کوئی کرتب دکھا رہا ہو یا ریسیں لگا رہا ہو۔ سپیڈ تھرلز بٹ کلز۔ یہ نوجوان جو ہیں، یہ ان میں خون، جو گرم خون ہوتا ہے، یہ کرتب دکھاتے ہیں، یہ سارا کچھ کرتے ہیں۔ باہر کے ملکوں میں بھی موٹر سائیکلوں کے اوپر ڈفرینٹ سٹنٹس ہوتے ہیں، بٹ وہ سٹنٹس جو ہیں وہ ایک ریسٹرکٹیڈ ایریاز کے اندر ہو رہے ہوتے ہیں، اس میں پروٹیکٹڈ ہیلمٹ پہنے ہوتے ہیں، دوسری چیزیں یوز ہو رہی ہوتی ہیں، بڑی بڑی جمپس بھی لگتی ہیں۔ لیکن اس طرح جس طرح پاکستان میں موٹر سائیکلوں کی ریسیں ہو رہی ہوتی ہیں، اس طرح کسی ملک میں ٹریفک کے اندر لیٹ کے ریسیں نہیں ہو رہی ہوتی۔ ہم نے کچھ ویڈیوز بنائی ہیں، وہ ہم آپ کو دکھائیں گے، دیکھیے گا کہ کس طریقے سے نوجوان جو ہیں، اور پورے پورے گینگز ہیں ان کے۔ لاہور میں ہر علاقے میں ڈیفرنٹ گینگز ہیں، شاد باغ کا علیحدہ گینگ ہے، ڈیفینس کا علیحدہ گینگ ہے، ماڈل ٹاؤن کا علیحدہ گینگ ہے، سبزہ زار کا علیحدہ گینگ ہے۔ یہ 20 30 موٹر سائیکلوں کے گینگ ہیں، ان پہ 2 2 لوگ سوار ہوتے ہیں، ان میں سے آپس میں ان کی شرطیں لگتی ہیں اور یہ ریسیں لگاتے ہیں اور پھر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ کئی لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، کئی نوجوان اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ تو یہ ماں باپ کا سب سے پہلا فرض جو ہے، یہ ماں باپ کا ہے کہ وہ اپنے بچے کا محاسبہ کریں اور دیکھیں، وہ مانیٹر کریں کہ وہ کسی ایسی ایکٹیویٹی میں تو نہیں ہے، اگر ہے تو اس کو روکیں۔ اس کے بعد رول آتا ہے ٹریفک پولیس کا، اس کے بعد رول آتا ہے دوسرا، اس بچے کا اپنا ذاتی، اس کے ساتھ جیسے ہی ابھی میں نے 24 سال کے بچے کی بات کی، اس کے ساتھ اس کا بھائی تھا جو اس کی ویڈیو بنا رہا تھا، تو اس کے تاثرات کیا ہوں گے؟ اس کا ذہن کہاں ہوگا اس وقت، جس نے اپنے بھائی کا سر تن سے جدا ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا، جس نے اس کے بازو کٹتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ تو خدا را اس واقعے کو سمجھیں اور اس سے سبق سیکھیں اور اپنے بچوں کو روکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ چینل نیا ہے، اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور اس میسیج کو اپنے ہر اس جاننے والے تک ضرور پہنچائیں جس کے نوجوان بچے ہیں اور جن کے پاس موٹر سائیکلیں ہیں۔ اللہ حافظ۔